बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सब दोस्तों को ईद मुबारक। आज ईद का दिन सुबह सेवइयाँ खाने के बाद जब हम बैठे टीवी देख रहे थे तो मेरी मिसेस ने एक सवाल किया कि आप बताएं कि बचपन में आपकी ईद कैसी होती थी। ये एक ऐसा सवाल है जो शायद हम सब के या एटलीस्ट मेजॉरिटी जो एडल्ट्स होते हैं उनके जहन में कभी कभार ये ज़रूर आता है, बल्कि ऑलमोस्ट हर ईद पर आता है कि हम बचपन की ईद को अपनी आज की ईद से कंपेयर करने की कोशिश करते हैं और फिर हम अक्सर गमज़दा भी हो जाते हैं कि जी वो कितना अच्छा टाइम था, वो कैसी ईद थी। वहीं से मुझे एक ख्याल आया कि बचपन, जवानी, बुढ़ापा ये आखिर क्या चीज़ें हैं। लेट मी गिव एन एग्जांपल ये है कि 1975 की बात है। लाहौर शहर में एक लड़का रहता था जिसका नाम नासिर जावेद था। मैट्रिक का स्टूडेंट था। फास्ट फॉरवर्ड 2020, एक और शख्स लाहौर में रहता है, उसका नाम भी नासिर जावेद है। दोनों की वल्दियत भी सेम है, लेकिन इन दोनों में क्या चीज़ कॉमन है? इन दोनों की पर्सनैलिटीज़ में, इन दोनों अशखास की बॉडीज़ में क्या चीज़ कॉमन है? इनकी थॉट्स, मेमोरीज, यादाश्तें, डिज़ायर्स, ड्रीम्स, प्लान्स, रिश्तेदार कौन है, किस रिश्तेदार को कोई अच्छी बुरी खबर फौरी तौर पर बतानी है, किसको ईद पे मिलना है, किसको ईद पे सिर्फ टेलीफोन करना है और किसके लिए सिर्फ फातिहा पढ़नी है। फियर्स एंड एंग्जाइटीज़ क्या होती है 24/7, रूटीन क्या है दिन की, हेल्थ के क्या मसाइल हैं, आइंदा ज़िंदगी में क्या करना है। जब हम इन सारी चीज़ों को देखते हैं तो एहसास होता है कि ऑलमोस्ट 90 to 95% इन दोनों 75 वाले नासिर और 2020 वाले नासिर में मुख्तलिफ है। ऑलमोस्ट 90 to 95% चीज़ें मुख्तलिफ हो चुकी हैं। ना वो सोचें हैं, ना वो मेमोरीज हैं, ना वो डिज़ायर्स हैं, ना वो ड्रीम्स हैं। These are two different persons। और मैं अक्सर ये ख्याल आता है कि ये, फिर मैं सोचने लगा कि जी मान लिया कि ये दो बिल्कुल मुख्तलिफ पर्सनस हैं, लेकिन वो कौन सा साल, कौन सा महीना, कौन सा दिन और कौन सा टाइम था जिस वक़्त ये ट्रांसफॉर्मेशन 75 वाले नासिर और 2020 वाले नासिर में आई है। किसी के पास इसका जवाब नहीं है, मेरे पास भी नहीं है, बिकॉज आई नेवर न्यू कि जी आज हम ट्रांसफॉर्म होने लगे हैं। द आंसर इज कि इट इज़ अ कॉन्टिन्यूस प्रोसेस। Our body and our personality is continuously changing 24/7। हम सो रहे हैं, जाग रहे हैं, जो भी कर लें, every year, every month, every hour, every second of our life we are transforming। जो कल का नासिर था वो डिफरेंट था, जो आज का नासिर है वो डिफरेंट है। These pictures just highlight some of the milestones in the life। को आप डिग्री ले लेते हैं, एडमिशन हो जाता है, शादी हो जाती है, बच्चे हो जाते हैं, किसी की फैमिली में डेथ हो जाती है। दोज आर द माइलस्टोन्स जिससे आपको एक झटका लगता है, एक एहसास होता है कि ज़िंदगी बदल गई है। लेकिन उसके अलावा हमारी पर्सनैलिटी और हमारी फिजिकल बॉडी 24/7 24 घंटे किसी न किसी तरीके से बदल रही है, ट्रांसफॉर्म हो रही है। और एंड रिजल्ट जब हम दो तस्वीरें 40 साल बाद देखते हैं तो हमें एहसास होता है कि कितना वक्त गुजर चुका है। हकीकत ये है कि बायोलॉजिकली इंसान का जो बॉडी है उसमें तकरीबन 30 ट्रिलियन सेल्स होते हैं। ट्रिलियन इज अ बिलियन, बिलियन, ह्यूज नंबर। लेकिन इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि ये 30 बिलियन सेल्स वो कांस्टेंट नहीं है जो हमें पैदाइश पे मिले थे, बल्कि ये कॉन्टीन्यूसली अपडेट होते रहते हैं, रिप्लेस होते रहते हैं। ऑलमोस्ट एवरी डे, एवरी आवर परहैप्स मिलियंस ऑफ सेल डिस्ट्रॉय हो रहे हैं और नए सेल उनकी जगह आ रहे हैं। सो आवर बॉडी इज कॉन्टीन्यूसली इन ए प्रोसेस ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन फिजिकली इन टर्म्स ऑफ सेल्स। अगर हम 40-50 साल की उम्र में देखें तो हमारे जो सेल्स हैं
ان کی ایج وہ نہیں ہے. فار ایگزامپل جو ہمارے ریڈ بلڈ سیلز ہوتے ہیں جو میجورٹی ہے باڈی میں, یہ 2 سے 3 مہینے اس کی لائف ہوتی ہے. جو ہماری انٹسٹائنس کا ایپیتھیلیل سیل ہے وہ 5 دن میں چینج ہو جاتا ہے. اس کی جو وال ہے وہ 16 سال میں ہو جاتی ہے. البتہ برین نروز وہ پرہیپس زندگی پر رہتے ہیں کیونکہ اس کے اندر ہماری میموریز ہوتی ہیں اور ہارڈ ویئر ہمارا جو ہے وہ سافٹ ویئر ہوتا ہے. اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو اس ساری کا جو کنکلوژن یا جو میں اس کو کہنا چاہتا ہوں, جو ڈسکرائب کرنا چاہتا ہوں, وہ یہ ہے کہ ہمارا باڈی جو ہے اٹ از ناٹ اے فنشڈ پروڈکٹ. کہ اگر ہم کہیں کہ جی یہ ایک چیز بس بن گئی ہے جب ہم پیدا ہوئے تھے اور جب بس وہی ہے, ایسی چیز نہیں ہے. آن دا ادر ہینڈ آور باڈی از ایکچولی اے پروسیس. یہ ایگزامپل ہے, اگر آسان الفاظ میں سمجھانا چاہوں تو ہم نے دیکھا ہوگا شاید کہ مٹی کے برتن کس طریقے سے بنتے ہیں. مٹی کے برتن کے لیے ایک پلیٹ سی ہوتی ہے جو گھومتی رہتی ہے, جیسے یہ کلاک گھوم رہا ہے, اور اس کے اندر یہ انسان ایک ہاتھوں سے اس کی شیپ کو چینج کرتا رہتا ہے, اور جیسے جیسے وقت گزرتا ہے اس کی شیپ چینج ہوتی رہتی ہے. سو از our personality, so is our body. The interesting point to note that I want to highlight is کہ اس چینج کے پروسیس میں یہ جو ہاتھ ہے, یہ جو انگلیاں ہیں, یہ سارا کمال اس کا ہے کہ برتن کیا شکل اختیار کرتا ہے. Probably same is the case with our human bodies. سوچنے کی بات یہ ہے, یا جو پارٹ سوچنے کا ہے, کہ یہ انگلیاں کون ہے اور کیا ہے. قسمت کا پارٹ چھوڑ دیجئے. Let's come to our own self only. My answer کہ جی یہ انگلیاں جو ہماری باڈی کی اور ہماری پرسنالٹی کی شیپ کو بناتی ہیں, دے آر our تھاٹس. ہماری جو تھاٹس ہیں, ہماری جو سوچیں ہیں, وہ یہ انگلیاں ہیں بیسیکلی جو کہ ہمارے باڈی اور پرسنالٹی کے اس کو بنا رہے ہیں. ہم جیسی تھاٹس رکھتے ہیں وہ تھاٹ ٹرانسلیٹ ہوتی ہیں انٹو our فیوچر باڈی اور فیوچر پرسنالٹی. جب ہم سوچتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ اکثر لوگوں کا خیال ہے کہ سوچ کا مطلب صرف یہ ہے کہ چند الفاظ جو ذہن میں آ گئے ہم نے ان کو سوچا اور چھوڑ دیا, کچھ کیا, کسی پہ عمل کر لیا, کسی پہ نہ کیا, اینڈ دیٹس اٹ. یہ ایک ایبسٹریکٹ چیز ہے, جیسے ایک تصویر اسکرین پہ تصویر آتی ہے اور وہ مٹ جاتی ہے. حقیقت میں ایسا نہیں ہے. دس از اے مسکنسیپشن اباؤٹ تھاٹس. حقیقت یہ ہے کہ جب بھی ہم کوئی چیز سوچتے ہیں, جب بھی کوئی تھاٹ پروسیس ہمارے ذہن میں آتا ہے, اس کے کورسپونڈنگ ہمارے برین اور ہماری باڈی میں چینجز آتی ہیں, اور دوز چینجز اسٹارٹ ود الیکٹرو میگنیٹک ویوز, ٹرانسلیٹ انٹو کیمیکل نیورو ٹرانسمیٹرز اینڈ افیکٹ our physical body. We all know کہ ہمارا نروس سسٹم جو ہے وہ دماغ سے لے کے انگلی کی پوروں تک, ہر سیل تک پریکٹیکلی کمیونیکیشن سسٹم موجود ہے. So in other words, ہمارے ذہن میں جو خیال آتا ہے وہ برین سے سٹارٹ ہوتے ہوئے 29 ٹریلین سیلز تک پہنچ جاتا ہے, ایچ اینڈ ایوری سیل تک, اور وہ اس کو انفلوئنس کرتا ہے. دس از دا فنڈامنٹل پوائنٹ جو کہ اس سارے پروسیس کی جیسے وہ کہتے ہیں نا کہ ہماری ایک بنیاد ہے, یا اس کا جو کی ہے اس کو سمجھنے کی. In that simple words, جو مطلب we all know, یا میں I don't want to go into details of anatomy یا physiology, لیکن جو ہماری thoughts ہوتی ہیں they are basically mental process and those release neurotransmitters. Those neurotransmitters باڈی تمام اس 30 ٹریلین سیلز تک پہنچ جاتے ہیں, تمام آرگنز تک پہنچ جاتے ہیں اور ان کے فنکشنز کو کنٹرول کرتے ہیں. ایک چیز یاد رہے کہ یہ جو 30 ٹریلین سیلز ہیں, یہ جو میں نے پہلے تصویر دکھائی ہے, وہ ہر وقت ڈیوائیڈ ہو رہے ہیں. دے آر ڈیوائیڈ جب ہو رہے ہیں, اور وہ 30 ٹریلین سیلز کسی ویکیوم میں نہیں ہے, بلکہ وہ ایک انوائرمنٹ میں ہوتے ہیں جو ایک فلوئڈ انوائرمنٹ ہوتی ہے, جو ہماری باڈی میں پانی ہے, جو پلازما ہے, جو اس کے اندر کیمیکلز ہیں, جو ہارمونز ہیں, جو منرلز ہیں, وہ ساری وہ انوائرمنٹ ہے جس کے اندر وہ 30 ٹریلین سیلز موجود ہیں اور جس کے اندر ہمارے تمام آرگنز پرفارم کرتے ہیں.
द रिजल्ट इज कि हमारी हर थॉट प्रोसेस का इन्फ्लुएंस हमारे बॉडी एनाटमी पर भी होता है, उसके फंक्शंस पर भी होता है, और वो सेल जो उस एनवायरनमेंट में डिवाइड हो रहे हैं, मल्टीप्लाई हो रहे हैं, रिप्लेस कर रहे हैं, नए वाले जो बन रहे हैं, उन पे जो असर आता है वो उन तमाम थॉट प्रोसेस के जो न्यूरोट्रांसमीटर्स होते हैं वहां से आता है। अब इसकी एक और इम्प्लीकेशन क्या है? एक और इम्प्लीकेशन इसकी ये है कि जी हमारे नर्वस सिस्टम के दो कंपोनेंट्स होते हैं, एक को पैरासिम्पैथेटिक कहते हैं, एक को सिंपैथेटिक कहते हैं। पुराने ज़माने से जब इंसान जंगलों में रहता था और शेर दरिंदे ख़तरा होता था, तो उस वक़्त ये सिंपैथेटिक सिस्टम हमारे काम आता है। अभी भी सिंपैथेटिक सिस्टम हमारे इसी काम आता है। अगर हमें कोई कह दे कि हमारे बेड के नीचे एक सांप है, तो हम फौरी तौर पर इस ख्याल से, इस बात से हमारे जहन में फ़ौरन सांप के मुतालिक जो भी खौफनाक चीज़ें हैं वो आएंगी, और हमारा बॉडी फौरी तौर पर, जिसे कहते हैं फाइट या फ्लाइट के लिए तैयार हो जाएगा। अब फाइट या फ्लाइट के लिए क्या चीज़ चाहिए होती है? ऑब्वियसली हमें एनर्जी चाहिए है, हमने भागना है या लड़ना है, हमें एक्स्ट्रा एनर्जी चाहिए जो कि रेस्ट के पीरियड में नहीं चाहिए। ये अगर आप देखें तो ये दो पैरासिम्पैथेटिक और सिंपैथेटिक जो है वो नर्वस सिस्टम्स हैं। राइट साइड पे जो है ये सिंपैथेटिक है। सिंपैथेटिक सिस्टम इज बेसिकली फाइट और फ्लाइट मोड के लिए, और जो इंस्टेंट ब्रेन इन ए वे इमरजेंसी रेड बटन दबा देता है। अगर हम ये एज्यूम कर लें कि जी ब्रेन के अंदर दो बटन है, ग्रीन है, एक रेड है, तो वो फौरी तौर पे रेड बटन को ट्रिगर कर देता है, और उसके नतीजे में न्यूरोट्रांसमीटर्स, केमिकल्स, हार्मोन्स, एड्रेनलिन, नॉरएड्रेनलिन, कॉर्टिसोल्स वो रिलीज होती हैं एंड दे इन्फ्लुएंस ईच एंड एवरी पार्ट ऑफ आवर बॉडी, स्टार्टिंग विद हमारी आंखें, डायलेशन ऑफ प्यूपल्स, हार्ट रेट तेज हो जाता है, हमारा सांस तेज चढ़ता है, बिकॉज वी नीड मोर ऑक्सीजन, वी नीड मोर ब्लड। स्टमक जो है डिस्टर्ब हो जाता है, क्योंकि उसको उस वक्त फौरी तौर पर ब्लड, स्टमक का कोई काम नहीं है लड़ाई झगड़ा करने में, सो स्टमक, लिवर, इंटेस्टाइनल डिस्ट्रीब्यूशन स्लो हो जाता है, बट वी गेट मोर ब्लड इनटू मसल्स एंड लंग्स एंड हार्ट। इससे जो हमारी एनर्जी ज़्यादा हो जाती है। हमने अक्सर देखा है कि हम आम स्पीड से 5 किलोमीटर पे चल रहे हो, अगर हमारे पीछे कोई खौफनाक कुत्ता लग जाए तो हम शायद उससे डबल स्पीड पे भी दौड़ लेते हैं, बिकॉज वी गेट ऑल दैट अ सपोर्ट फ्रॉम आवर नर्वस सिस्टम। अब अगर आप देखें तो ये सारी जो प्रोसेस स्टार्ट हुआ है बॉडी में, दैट स्टार्टेड विद अ थॉट प्रोसेस। कोई आपने फिजिकली सांप देखा नहीं, सांप ने आपको काटा नहीं, सांप आपके बेड पे नहीं आया, आपको सिर्फ किसी ने एक मैसेज किया है, आपके जहन में एक ट्रिगर आया है, किसी ने दिया है कि जी आपके बेड के नीचे सांप है, एंड योर होल बॉडी टर्न्स इनटू अ फाइट और फ्लाइट मोड। फर्ज करें सांप पकड़ा गया, मार दिया, फेंक दिया, यू आर रिलैक्स। अब कहा जाता है जब आप एसी लगाएं, टीवी देखें, व्हाट्सएप करें और सो जाए आराम से, चाय का कप पिए। सो योर बॉडी सिंपैथेटिक सिस्टम ऑफ कर देती है एंड स्विचेस ऑन द ग्रीन सिस्टम। ग्रीन सिस्टम में आपकी बॉडी के अच्छे हार्मोन्स रिलीज होते हैं। दोज हार्मोन्स कुड बी सेरोटोनिन, ऑक्सीटोसिन, डोपामिन। ये वो हार्मोन्स हैं जो उस वक्त रिलीज होते हैं जब इंसान खुश होता है, जब इंसान को अच्छे स्टिमुलस मिलते हैं, प्यार के, मोहब्बत के, और किसी बच्चे को आप देख लें या किसी और अच्छे रोमांटिक माहौल में हो, तो जो आप में हार्मोन्स और न्यूरोट्रांसमीटर्स रिलीज होते हैं और बॉडी जो रिलैक्स करता है और जो उसको बेहतर तवानाई मिलती है, उसको पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम कह लें, या उसको मैं आसानी के लिए ग्रीन बटन कह देता हूं कि ग्रीन ट्रिगर ऑन हो जाता है व्हेन यू गेट अ गुड न्यूज़। आपको अच्छी खबर मिलती है, आप एग्जाम में टॉप कर गए हैं, आपको बहुत अच्छी जॉब मिल गई है, एनी अदर सक्सेस, एंड you become a healthy and lively person compared to in a fight or flight mode के। अब इस चीज से एक्चुअली हमने कई दफा एक्सपीरियंस किया होगा, और नहीं किया तो अभी हम कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल हम दोपहर का टाइम है, गर्मी का मौसम है, गाड़ी चला रहे हैं, ट्रैफिक जैम फंस गए हैं, हमें दूर दूर तक गाड़ियां नजर आ रही है, देर हो रही है, उलझन हो रही है ना। एक प्रोसेस तो ये है थॉट प्रोसेस के जी आप टेंशन में आ जाए, आई कांट सिट दिस ट्रैफिक, मैं तो ये बर्दाश्त ही नहीं कर सकता, मैं देर हो गई है, मुझे ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। द रिजल्ट वुड बी कि आपके तमाम इन ए वे ब्रेन जो है वो आपका रेड सिग्नल या रेड बटन ऑन कर देगा। दैट विल लीड टू ऑल द टेंशन इन मसल्स एंड द बॉडी एंड रैपिड हार्ट रेट जो मैंने पहले बयान किया है। ऑन द अदर हैंड
آپ اپنے تھاٹ پروسیس کو چینج کر سکتے ہیں اور کہہ سکتے ہیں کہ چونکہ اس پہ میرا کوئی کنٹرول نہیں ہے، میں اپنا غصہ کر کے اپنے آپ کو ٹینس کر کے یہاں سے نکل نہیں سکتا، رہوں گا میں یہیں. سو وائی ناٹ ٹو چل بیٹ اینڈ ریلیکس. میں ہلکا سا میوزک لگا لیتا ہوں، کوئی واٹس ایپ کا میسج ہے تو وہ دیکھ لیتا ہوں اور تھوڑا سوچ لیتا ہوں کہ اپنی پلاننگ کر لیتا ہوں. لیٹ می گو ایٹ دا پیس آف دا ٹریفک. دا ریزلٹ از کہ آپ کے باڈی کا گرین سگنل آن ہوگا، گرین ٹریگر دبے گا اور آپ کا باڈی ہیلدی ریسپانسز دے گا. اب فائٹ اینڈ فلائٹ موڈ جسے کہتے ہیں، جس میں سمپیتھیٹک سسٹم ایکٹیو ہوتا ہے، دیٹ ریلیزز سرٹن ہارمونز جن کو ہم نیگیٹو ہارمونز کہہ دیتے ہیں. فار ٹیکنیکلٹیز میں نہیں پڑھنا چاہتے، بیکاز وہ ہارمونز کیا کرتی ہیں، وہ آپ کے بلڈ پریشر کو تیز کر دیتی ہیں، وہ آپ کے ہارٹ سپیڈ کو تیز کر دیتی ہیں، وہ آپ کے جو نان فنکشنل باڈی پارٹس ہوتے ہیں ان سے بلڈ لے کے ان کو دے دیتی ہیں جہاں پہ فوری طور پہ آپ نے بھاگنا ہے یا لڑائی کرنی ہے، اور اس کا ریزلٹ یہ ہوتا ہے کہ آپ کی باڈی ٹینشن میں آ جاتی ہے، ظاہر ہے الرٹ ہو جاتی ہے. یو نو واٹ اٹ کازز. اب اگر فرض کریں جو میں نے اگزامپل دی تھی سانپ کی، کہ آپ کو 24 گھنٹے میں ہر آدھے گھنٹے بعد یہ کہا جاتا ہے کبھی اس طرح کا ایک تھریٹ ملتا ہے، اب سانپ آ گیا، اب جو ہے وہ لائٹ جانے والی ہے، اندھیرا ہو جائے گا اور اے سی بند ہو جائے گا، بھائی زلزلہ آنے والا ہے، جنگ لگ گئی ہے، many other things could be، کوئی خدا نخواستہ بیماری کی خبر آ جاتی ہے. what the result is کہ آپ کے جسم میں نیگیٹو ہارمونز مسلسل ریلیز ہوتی رہیں گے. اس سے پہلے کہ آپ کا باڈی ریسٹ کرے اور پازیٹیو ہارمونز آئیں، نیگیٹو ہارمونز آنا شروع ہو جائیں گے. یہ وہ نیگیٹو ہارمونز ہیں جن کی وجہ سے بلڈ پریشر تیز ہو جاتا ہے، شوگر لیول بلڈ میں ہائی ہو جاتا ہے، بیکاز دا برین نیڈ اینڈ مسلز نیڈ شوگر، اینڈ اس کی وجہ سے آپ کی یہ نروز ٹینس ہو جاتے ہیں، آرٹریز ٹینس ہو جاتے ہیں. جب یہ پروسیس، یہ ہارمونز، یہ نیورو ٹرانسمیٹرز 24/7 یا زیادہ پارٹ آف یور ڈے آپ کے باڈی میں رہتے ہیں، تو ان وجوہات کی وجہ سے، اس نیورو ٹرانسمیٹرز کے اس امپیکٹ کی وجہ سے آپ کو یہ چیزیں پرماننٹ ہونا شروع ہو جاتی ہیں. وی آل نو sleep deprivation, migraine, acid reflux, hostility, arthritis, depression, high blood pressure, diabetes, sugar, heart disease. یہ تمام چیزیں ہوتی ہیں جب انسان ٹینس رہتا ہے، ہر وقت نیگیٹو سوچتا رہتا ہے، ہر وقت فائٹ اور فلائٹ موڈ میں رہتا ہے. یہ بیماریاں گریجولی اوور اے پیریڈ آف ٹائم ہمارے باڈی اس چیز کے اڈیپٹ ہو جاتے ہیں. اور ان اے وے بعض سائنسدان تو یہ بھی کہتے ہیں کہ the body cells become addicted to these negative emotions, these negative thoughts. اور اگر negative thoughts نہ ملیں so the person some way جیسے addiction ہو جاتی ہے اور وہ craving ہوتی ہے، وہ negative thoughts کی craving ہوتی ہے لوگوں کو، اور وہ مزید کسی نہ کسی طریقے سے اپنے اندر negative thoughts طاری کر لیتے ہیں. اب negative thoughts internal بھی ہو، triggers جو ہے negative they could be internal, they could be external. ایکسٹرنل ٹریگر یہ ہے کہ جی آپ کو کسی اور بندے نے ایسی بات کہہ دی ہے جس کی وجہ سے آپ کو بری لگ گئی ہے، اور آپ کے اندر اینگر، جیلسی، انگزائٹی، غصہ، ڈپریشن، ناراضگی کی فیلنگ، ہیٹریڈ کی فیلنگز آ گئی ہیں. دس ٹریگر ول لیڈ ٹو نیگیٹو تھاٹس اینڈ نیگیٹو ریلیز آف نیورو ٹرانسمیٹرز فرام یور باڈی. آن دا ادر ہینڈ، اگر آپ کے آس پاس کے لوگ، ارد گرد کے لوگ، آپ کے ریلیٹیوز اچھی باتیں کر رہے ہیں، کوئی پیار محبت کی باتیں ہو رہی ہیں، پازیٹیو فیلنگز آ رہی ہیں، یو ول گیٹ مور آف پازیٹیو نیورو ٹرانسمیٹرز اینڈ یور باڈی سیلز. یہ ٹرائنگل جو ہے یہ ایک کوگنیٹو ٹرائنگل کہتے ہیں. بیسیکلی ہماری جو تھاٹس ہیں دے انفلوئنس اوور فیلنگس. ہمارے ذہن میں ایک ٹریگر آیا کہ جی بٹ پہ نیچے سانپ ہے، ہمارے اس خوف کی فیلنگز آئیں، ہماری فیلنگز میں خوف آیا، ٹیرر آیا، کوگنیشن، وہ جیسے وہ کہتے ہیں کہ جی ہماری اس میں ایک فیئر آئی، انگزائٹی آئی، اور اس کا افیکٹ بیہیویئر کا یہ پڑا کہ ہم نے فائٹ اور فلائٹ موڈ اپنا لیا. ہم بیڈ کے اوپر چڑھ کے بیٹھ گئے، ہاتھ میں کوئی ڈنڈا چھری پکڑ لی، اور یہ ہمارا ہے. سو تھاٹس، فیلنگس اور بیہیویئر یہ انٹر لنکڈ ہیں ٹرائنگل میں. ہمارا جو اچھا بیہیویئر ہے that gives positive feedback to the mind and we get positive neurotransmitters
leading to positive feelings. Negative thought process leads to negative feelings of depression, anxiety and anger. So अगर हम पॉजिटिव रखेंगे फीलिंग्स पॉजिटिव रहेंगी और पॉजिटिव फीलिंग्स के न्यूरोट्रांसमीटर्स पॉजिटिव होंगे और वो सेल्स को हेल्दी मैसेजेस देंगे. नाउ हमारा जो ब्रेन है हमने समझ लिया कि जो हमारी थॉट प्रोसेस है इट्स एक्चुअली पार्ट ऑफ, इट इज एन इंटीग्रल पार्ट ऑफ और इट इज अ वेरी स्ट्रॉन्ग स्विच ऑन ऑफ द फिजिकल एंड केमिकल सिस्टम ऑफ आवर ब्रेन. सो हम जिस तरीके से थॉट्स को चेंज करेंगे हमारे पूरे न्यूरोट्रांसमीटर्स का सिस्टम राइट अप टू द 30 ट्रिलियन सेल्स वो उसको अफेक्ट करेगा. आई टेक इट एज अ वेपन, इट्स अ टूल, वेरी यूजफुल टूल. अगर हम इस टूल को इस्तेमाल करना समझ लें कि किस तरीके से हमने इसको पॉजिटिव थॉट्स लेकर आनी है और उसका इफेक्ट पॉजिटिव न्यूरोट्रांसमीटर्स को हमने बॉडी में देना है ताकि वो जो 30 ट्रिलियन सेल्स हैं जिनके जो उस जिस फ्लूइड में उनकी डिवीजन हो रही है और नए सेल्स पैदा हो रहे हैं दे रिमेन इन अ हेल्दी एनवायरनमेंट. अब ये जो ट्रिगर्स हैं जो थॉट से ट्रिगर होते हैं ये दो तरह के हैं. There could be external, there could be internal. External एग्जाम्पल यही है कि बाहर में किसी ने कुछ कह दिया. इंटरनल या हालात वाक़यात है. इंटरनल ट्रिगर ये है कि हमारी अपनी जो इनहेरेंट सोचें हैं हम बैठ के सोचते रहते हैं, माजी के बारे में सोचते रहते हैं. डेली तकरीबन हमको 60-70 हज़ार ख्यालात हमारे जहन में आते हैं और मेजॉरिटी वही होते हैं जो हम 95% तक या 85% तक एटलीस्ट दे आर द सेम एवरी डे, नए नहीं होते. विद रिजल्ट कि जो हमारे 40-50 हज़ार ख्यालात इंटरनल आते हैं, सोचते हैं डिफरेंट एंग्जाइटी के, फ्यूचर के बारे में, माजी के बारे में, दूसरों के बारे में, वरीज के बारे में, उन 50-60 हज़ार ख्यालात से जो न्यूरोट्रांसमीटर सारा दिन रिलीज होते रहते हैं दोज आर बेसिकली द काइंड ऑफ एनवायरनमेंट दैट वी आर प्रोवाइडिंग टू अवर सेल्स. नाउ एवरी, इसको रिपीट मैं कर देता हूँ समराइज के एवरी थॉट प्रोसेस रिलीजेस केमिकल्स. हम डिटेल में नहीं जाते. केमिकल्स दो तरह के हैं. नेगेटिव केमिकल्स जो फाइट और फ्लाइट मोड में आते हैं, पॉजिटिव केमिकल्स रिलैक्स एंड एंजॉय मोड में आते हैं. नेगेटिव केमिकल्स वो हैं जो कि आपके बॉडी को नुकसान पहुंचा सकते हैं. किस तरीके से नुकसान पहुंचाते हैं मैंने एक्सप्लेन किया कि दे गेट थ्रू आउट द बॉडी. हर सेल जिस फ्लूइड में मौजूद है वो उसके अंदर अगर नेगेटिव केमिकल्स मौजूद है तो उसकी डिवीजन जो हो रही है उसमें उसका नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा. वो कैसे होता है? वो ऐसे होता है. अगर हम ये एक सेल की मेम्ब्रेन है, इस मेम्ब्रेन के ऊपर हजारों की तादाद में ये रिसेप्टर्स लगे हुए हैं. दीज आर द रिसेप्टर्स. अगर हम देखें तो इन रिसेप्टर्स को अटैच करते हैं ये डिफरेंट पेप्टाइड्स मॉलिक्यूल्स जो कि उस फ्लूइड में मौजूद होते हैं जिसके अंदर ये सेल्स मौजूद हैं, ग्रो कर रहे हैं और डिवाइड हो रहे हैं. अगर इसमें ये वाले पॉजिटिव हैं, हेल्दी हैं, ये सेल को यहाँ से इन्फ्लुएंस करेंगे इन ए हेल्दियर वे और डिवीजन के बाद जो अगले सेल्स बनेंगे दे विल बी हेल्दी सेल्स. इफ दे आर नेगेटिव दे आर डिजास्ट्रस, दे आर नॉट हेल्दी. वो कोई वायरस भी हो सकता है, कुछ गंदगी भी हो सकती है, कुछ भी हो, आपके गलत न्यूरोट्रांसमीटर्स भी हो सकते हैं जो एड्रेनलिन, नॉर एड्रेनलिन वगैरह है. दे नेगेटिवली इफेक्ट द सेल. सो विद द रिजल्ट के हम जैसे मैंने पहले कहा कि डेली मिलियंस ऑफ सेल्स नए बन रहे हैं. वो नए सेल्स हेल्दी होंगे अगर वो जिस एनवायरनमेंट में डिवाइड हो रहे हैं वो हेल्दी है. और उसको हेल्दी करने के लिए वी नीड पॉजिटिव थॉट प्रोसेस बिकॉज दे विल गिव पॉजिटिव न्यूरोट्रांसमीटर्स एंड पॉजिटिव दीज न्यूरोपेप्टाइड्स. अब सिंप्लीफाई कर लेते हैं कि देयर आर टू टाइप्स ऑफ थॉट्स, ग्रीन एंड रेड. रेड इज नेगेटिव थॉट्स, ग्रीन इज पॉजिटिव थॉट्स. इट इज जस्ट लाइक अ स्विच ऑन. आपकी मर्जी है, आप अपने ब्रेन का रेड स्विच दबाते हैं, पुश कर देते हैं, it will lead to all the negative neurotransmitters, anxiety, fear, खौफ, गुस्सा, jealousy, ये सारी feelings. And that would lead to negative neuropeptides, वो chemicals जो कि आपके cells को damage करते रहेंगे. With the result कि over a period of time, साल 2, 4, 5, 10 साल बाद आपके वो जो cells हैं वो addicted हो जाते हैं to negative things. साइंस ये कहती है कि जिस किस्म का माहौल
جس قسم کی انوائرنمنٹ ہم ان سیلز کو دیں گے وہ اسی حساب سے رسپونڈ کریں گے اور اسی قسم کے سیلز گرو کرنا شروع کر دیں گے. جیسے انسان ہوتے ہیں جس قسم کے ماحول میں اچھے سوشل اکنامک کلچر میں اچھی انوائرمنٹ میں رہے گا ہیلدی گرو کرے گا. اگر اس کو اچھا خوراک نہیں ملے گی ڈرگ ایڈکٹ ہو جائے گا تو اس کی کیا حالت ہو جاتی ہے. ایوری سیل ریئیکٹس بیہیوز دا سیم وے. واٹ وی کین ڈو از کہ جی یہ ایکسٹرنل ٹریگرز ناؤ تھاٹ میں نے کہا کہ جی تھاٹ کے یہ جو سوئچ ہے یہ دو طرح کے ہیں انٹرنل اینڈ ایکسٹرنل. ہم یہ اپنے لیے بھی گرین اور ریڈ سوئچ رکھتے ہیں اور ایک ہم گرین اور ریڈ سوئچ دوسروں کے لیے رکھتے ہیں. اگر ہم دوسروں کے لیے ریڈ سوئچ آن کریں گے ہم کسی کو گالی دیں گے کسی پہ غصہ کریں گے کسی کے لیے کوئی جیلسی کی فیلنگز رکھیں گے کسی پہ ناراضگی کا اظہار کریں گے کسی کو اور کسی طریقے سے تنگ کریں گے اس بندے میں نیگیٹو چیزیں ہی آئیں گی اور اس کے ذہن میں نیگیٹو خیالات آئیں گے اور نیگیٹو ہارمونز ریلیز ہوں گی اور وہ اس بندے کی صحت کو ڈیمیج کریں گے. ہم اچھے خیالات ہم دوسروں کے لیے گرین سوئچ بھی آن کر سکتے ہیں کسی کو اسمائل دے کر کسی کو دعا دے کر کسی اچھے طریقے سے بات کر کے پیار محبت. دس از آل اے گرین ٹریگر فار ادرس. ہم زیادہ سے زیادہ اگر گرین کریں گے دوسروں کے لیے the others would feel healthy. اگر ہم اپنے لیے جو کریں گے we will feel respond or react accordingly. Now عید مبارک جہاں سے بات سٹارٹ ہوئی تھی عید کا میسج ایگزیکٹلی یہی ہے کہ عید کے دن آپ ایک سال میں 2 دفعہ اچھے کپڑے پہنیں a good trigger. خوشبو لگائیں نہائیں دھوئیں پازیٹیو ٹریگر. مسجد میں جائیں لوگوں سے ملیں گلے ملیں لوگوں کو عید مبارک دیں لوگوں کو اچھی خواہشات کا اظہار کریں اچھا کھانا کھائیں دوسروں کو بھی آپ ہیلپ کریں تاکہ وہ بھی اچھے گرین. سو بیسیکلی عید کا جو سینٹرل آئیڈیا ہے وہ یہ ہے کہ وہ ایک ٹریننگ سیشن ہے وہ ایک میسج ہے کہ آپ اپنے لیے اور دوسروں کے لیے سب کے لیے کم از کم ایک دن کے لیے وہ تمام گرین ٹریگرز دباتے جائیں جس سے دوسروں میں ایک پازیٹیو اور ہیلتھی فیلنگز آئیں گی اور ایک پازیٹیو اور ہیلتھی نیورو ٹرانسمیٹرز ریلیز ہوں گے جس سے ان کی وہ جو سیل ڈیوائڈ ہو رہے ہیں دے لیو ان ہیلتھی انوائرمنٹ. سو خواہش یہ ہوتی ہے کہ جی اگر ہم ایک دن کے لیے یا 2 دن کے لیے یہ پریکٹس کریں گے تو پروبیبلی وی ول لرن اور باقی سال بھی ہم اس کو جاری رکھیں گے. تو دس از مائی عید میسج کہ جتنے اپنے لیے اور دوسروں کے لیے بھی جتنے زیادہ سے زیادہ آپ گرین ٹریگرز گرین تھاٹ ٹریگرز ان کو پریس کر سکیں پلیز کیجئے. I wish you all a very happy Eid and many more for the times to come. Thank you.